अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन व सामीन ज़ी मुहतशम मदनी कायदा कोर्स में खुश आमदीद। नाज़रीन मोहतरम, हमने सबक नंबर 12 पार्ट नंबर 3 पढ़ा था। आज हम इंशाअल्लाह तबारक व तआला सबक नंबर 12 पार्ट नंबर 4 पढ़ेंगे। अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहु आप और हमें कुरान करीम फुरकान हमीद से ही पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। आइए सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाफ़ वाव ज़बर क़ौ, मीम दो ज़बर मन, क़ौमन ग़ैन या ज़बर ग़ै, क़ौमन ग़ै रा ज़बर र, क़ौमन ग़ैर, काफ़ मीम पेशो कुम, क़ौमन ग़ैरकुम, ऐन ज़बर अ, मीम ज़बर म, अम, लाम दो ज़बर लन, अमलन, साद अलिफ ज़बर सा, अमलन सा, लाम ज़िरिली, अमलन सालिहा दो ज़बर हन, अमलन सालिहन, रा ज़िरिरी, जीम अलिफ ज़बर जा, रिजा, लाम दो पेशो लुन, रिजालुन, साद ज़बर सा, रिजालुन सा, दाल ज़बर द, रिजालुन सदा, क़ाफ़ वाव पेशो क़ू, रिजालुन सदक़ू, क़ाफ़ ज़बर क़, लाम या ज़िरिली, क़लील, लाम ज़बर ला, क़लीला, ता दो ज़ेर तीन, क़लीलतिन, ग़ैन ज़बर ग़, क़लीलतिन ग़, लाम ज़बर ला, क़लीलतिन ग़ला, बा ज़बर बा, क़लीलतिन ग़लब, बा ता ज़बर बत, क़लीलतिन ग़लबत, ऐन ज़बर अ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, अदा, बा दो ज़बर बन, अदाबन, ضاد ذي، عذابا ذي، ضاد عين ذي، عذابا ضعف، فادو ذبرفا، عذابا ضعفا، ميم سين بشمس، فاذري في، مسفي، را ذبرارا، مسفرة، تادو بشتون، مسفرة، ضاد ذبرض، مسفرة ض، ضاد ألف ذبر ضا، مسفرة ضا، حاذر حي، مسفرة ضاحي، كاف ذبر كاف، مسفرة ضاحكة، تاد بشتون، مسفرة ضاحكة، عين ذبر ع، لام ذرلي، علي، لام يذرلي، علي، ميم دو بشمون، عليم، خا ذبر خا، عليم خا، با ذري بي، عليم خبي، با يذري بي، عليم خبير، را دو بشر، عليم خبير، سين با ذبر سب، حادو ذبر حن، سبحا، طا ذبر طا، صبحا طا، واو يضربي، صبحا طوي، لام ضو ذبر لن، صبحا طويلا، سين ذبر سا، ميم خلا ذبر ما، سما، واو خلا ذبر با، سماوا، تا دو ديرتين، سماوات، طا ديرتي،
سماوات طي بالف دبربا سماوات طبا قاف دو دبرقا سماوات طباقا